सबसे पहले बात करते हैं सबसे बड़ी खबर की। ट्रंप और प्यूटिन की मुलाकात आखिरकार हो गई। अलास्का में ये मुलाकात हुई और सारी दुनिया की नज़रें इस मुलाकात पर थीं। सारी दुनिया ने देखा कि किस तरीके से अलास्का में जो अमेरिका का फ़ौजी अड्डा है, फ़ौजी बेस है, JBER जॉइंट बेस एलिमेंट्रॉफ रिचर्डसन, यहाँ पर ये मुलाकात हुई। किस तरीके से दुनिया ने देखा कि रूसी सदर प्यूटिन जो हैं वो जहाज़ से उतरे, रेड कारपेट उनको वेलकम किया गया, रेड कारपेट पर वो चलते हुए आए और उन्होंने सदर ट्रंप से मुसाफ़ा किया, आगे बढ़े और उसके बाद जो है तस्वीरें खींची। फिर उसके बाद इन दोनों की मीटिंग हुई। मीटिंग में जो इनके करीबी जो लोग थे, जो इनकी काबिना के लोग थे, वो भी मौजूद थे और उसके बाद फिर एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। अब ये माहौल क्या था और इस मुलाकात में हुआ क्या? ज़ाहिर है जंगबंदी तो नहीं हो पाई, लेकिन उम्मीद ये ज़ाहिर की जा रही है कि अब ये जो रूस और यूक्रेन का तनाज़ा है, इसका ऊँट किसी न किसी करवट ज़रूर बैठेगा। सबसे पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि माहौल क्या था, ट्रंप के ज़हन में क्या चल रहा था इस मीटिंग से पहले। और ट्रंप ने जहाज़ में, जो उनका ऑफिशियल जहाज़ है एयरफोर्स वन, उसमें उन्होंने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। अब ये जो मामला था, ये रूस और यूक्रेन की जंग का, ज़ाहिर है ये मामला कई सालों से चल रहा है और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि जी मैं सदर बन गया तो एक दिन में इस जंग को रुकवा दूंगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब ये मुलाकात जो कि 4 घंटे जारी रही, इन दोनों रहनुमाओं ने, जो बाद में प्रेस टॉक थी उसमें ये कहा, ट्रंप ने ये कहा कि जी बहुत पॉजिटिव मुलाकात थी और ज़ाहिर है इट्स नॉट अ डील अंटिल इट इज़ अ डील। तो ये भी एक बड़ा अहम जुमला था उनका। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि जी अब मैं आगे भी बहुत सारे लोगों से बात करूंगा, यूरोप से बात करेंगे, वो ज़ेलेंस्की से बात करेंगे। ट्रंप ने ये बातें की। लेकिन दूसरी तरफ प्यूटिन की अगर हम बात करें तो प्यूटिन ने एक बात की, वो ये कि जो रूट कॉज है इस मसले का, उसकी तरफ हमें ज़रूर देखना पड़ेगा। अब ज़रा इसी मामले को आगे बढ़ाते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने इजराइल और रूस दोनों को मुतनब्बे किया है। दोनों के हवाले से उन्होंने ये बयान जारी किया है कि उनकी अफवाज को जंगी तनाज़ात में जो जिनसी जराइम है, जिनसी जराइम में मुलव्विस होने वाली जमातों में शामिल किया जा सकता है। इन दोनों अफवाज पर इल्ज़ाम ये है कि ये दोनों अफवाज जो हैं ये जुल्म और सितम तो करती ही हैं, लेकिन अपने जराइम में ये जिनसी जराइम को भी शामिल कर देती हैं। और इसकी बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं जो कि IDF यानी कि जो इजरायली फोर्सेस हैं उनके हवाले से तो सामने आती ही रहती हैं। जो सेक्रेटरी जनरल हैं यूनाइटेड नेशंस के, एंटोनियो गुतेरेस, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक दोनों ममालिक ऐसे हैं कि इन दोनों के ख़िलाफ़ काबिल एतबार शवाहिद मौजूद हैं कि ये दोनों फोर्सेस जो हैं, इन दोनों की जो फ़ौजें हैं, ये जिनसी जराइम में मुलव्विस हैं और लोगों पर जिनसी तशद्दुद करती हैं। अब जो जिनसी तशद्दुद है वो होता क्या है, उसकी कुछ एग्जाम्पल्स भी दी हैं उन्होंने बेसिकली ये कहा कि जी जिनसी तशद्दुद में जो चीज़ें शामिल होती हैं वो है जी जिनसी आज़ा पर तशद्दुद, फिर ज़बरदस्ती बरहना करना लोगों को, और फिर बार बार तलाशी लेना, उनको जो बिल्कुल कपड़े उतार के उनकी तलाशी ली जाती है। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये जिनसी जराइम में आती हैं और इसराइली फ़ोर्सेस और रूसी फ़ोर्सेस इसमें मुलव्विस पाई गई हैं। और रिपोर्ट में उन्होंने ये भी कहा है कि जो इसराइली फ़ौज है उसने गज़ा जंग के आगाज़ के बाद एक हिरासती मरकज़ में फ़लस्तीनी कैदी पर जो 5 IDF फ़ोर्सेस के जो लोग थे, जो 5 इसराइली फ़ौजी थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा जिनसी तशद्दुद किया था। उस पर इसराइल ने मुकदमा भी चलाया था, लेकिन उसके बाद क्या पता उन लोगों का क्या हुआ, क्योंकि वो जो मुकदमे होते हैं जो इसराइल की तरफ से चलाए जाते हैं वो भी एक तरह से कवर अप होते हैं। और अपनी फ़ौज को उन्होंने बुनियादी तौर पर ट्रेन ही इसी तरह किया है कि चाहे उनके सामने कोई बड़ा हो या बच्चा हो, वो उसको ख़त्म कर देते हैं। और अगर जो लोग जिनको कैदी बनाया जाता है उन पर शदीद तशद्दुद किया जाता है, जिसके अंदर जिनसी तशद्दुद भी शामिल होता है। और आपको लेकर चलते हैं भारत की तरफ, जहाँ से एक फ़िगर सामने आया है। वो फ़िगर है भारत के जो लोग हैं वो जा रहे हैं इसराइल मज़दूरी करने के लिए। 20,000 के करीब लोग ऐसे हैं जिनका ऑफिशियल जो है वो नंबर दिया गया है भारत की तरफ से। ये वो लोग हैं जो कि अक्टूबर 2023 से लेकर जुलाई 2025 तक जो कि इसराइल गए हैं और वहाँ पर उन्होंने काम करना शुरू किया है। और ये बेसिकली वो लोग हैं कि जिन्होंने रिप्लेस किया है फ़लस्तीनियों को। अब ये बात कहाँ से सामने आई, इसकी आपको डिटेल बताते हैं जी। भारत के वज़ीर मुमलिकत हैं बराए ख़ारजा कीर्ति वर्धन सिंह, उन्होंने पार्लिमान को बताया कि नवंबर 2023 से लेकर जुलाई 2025 तक कम से कम 20,000 भारतीय मजदूर ऐसे हैं जो कि इसराइल जा चुके हैं
اور یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کہ زیادہ تر تعمیراتی شعبے سے وابستہ ہیں اور وہاں پر جا کر انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب یہ بیسیکلی سب سے زیادہ جامع تفصیلات ہیں جو کہ اسرائیل کی طرف جانے والے بھارتی مزدوروں کے حوالے سے سامنے آئی ہیں۔ اس سے بڑا نمبر اور اس سے زیادہ اوتھینٹک نمبر ابھی تک سامنے نہیں آیا تھا۔ بیسیکلی ہوا یہ تھا کہ فلسطینی مزدور جو ہیں ان کے ورک پرمٹ جو ہے وہ منسوخ کر دیے گئے تھے اسرائیل کی طرف سے۔ 70,000 کے قریب ایسے لوگ تھے فلسطین کے جن کے ورک پرمٹس کو منسوخ کر دیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے، اور اس کے بعد جو اسرائیلی جو کنسٹرکشن کمپنیز ہیں انہوں نے کہا کہ اب ہمارے پاس مزدوروں کی شارٹیج ہے، تو پھر اسرائیلی گورنمنٹ جو ہے اس نے جب آفیشلی یہ اعلان کیا کہ اب مزدوروں کی قلت ہے ہمارے ملک میں، تو پھر بھارت جو ہے وہ سامنے آیا۔ اور چونکہ بھارت اور اسرائیل کا ویسے بھی ایک بہت ہی دیرینہ رشتہ ہے، ایک گٹھ جوڑ ہے ان کا، ایک دوسرے کو وہ بڑا سپورٹ کرتے ہیں، تو اس حوالے سے پھر بھارت کے جو مزدور ہیں اب وہ اسرائیل جا رہے ہیں اور اسرائیل جا کر وہاں پر کام کر رہے ہیں۔ اور اب آپ کو لے کر چلتے ہیں سویڈن کی طرف، جہاں پر سویڈن کا شہر ہے اوریبرو، وہاں پر جمعے کی نماز کے بعد ایک مسجد کے باہر فائرنگ ہوئی ہے اور اس میں ایک شخص شہید ہوا ہے اور 2 لوگ زخمی ہیں، اور زخمیوں کی حالت کے حوالے سے بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ کافی تشویشناک حالت ہے، اور اس واقعے کے حوالے سے اب تحقیقات جاری ہیں۔ یہ مسجد پر حملہ کیا گیا اور اس میں جو ہے یہ جو مسجد ہے بیسیکلی اوریبرو سٹی میں ہے۔ اوریبرو جو ہے وہ سویڈن کا جو دارالحکومت ہے اسٹاک ہوم، اس سے تقریباً 125 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ ایک شہر ہے مغرب کی جانب، جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے، اور 3 افراد جو ہیں وہ شدید زخمی ہوئے تھے، قریبی اسپتال انہیں منتقل کیا گیا، اس میں سے ایک جو ہے اس کا انتقال ہو گیا، اور 2 لوگ جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں اور ان کی حالت نازک ہے۔ اور پولیس جو ہے وہ بیسیکلی اس کا بیان یہ سامنے آیا ہے کہ یہ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو کرائم گینگز ہیں سویڈن میں ان کی طرف سے پیش آنے والا واقعہ ہے، یہ اسلاموفوبیا والا واقعہ نہیں ہے، جبکہ بہت سارے جو مسلم گروپس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلاموفوبیا والا واقعہ ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ سویڈن میں اس سے پہلے قرآن کو جلانے کے بھی واقعات پیش آئے تھے، بڑے مذموم واقعات تھے یہ، اور کافی زیادہ یہ واقعات وہاں پر ہو رہے تھے، اور اب یہ واقعہ سامنے آیا ہے۔ اب جب اس کی مزید تحقیق ہوگی تو پتہ چلے گا کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور یو اے ای کی طرف جاتے ہیں۔ عجمان کو دنیا کا دوسرا محفوظ ترین شہر قرار دے دیا گیا ہے ایک رپورٹ میں۔ اب یہ رینکنگ کیا ہے، یہ رپورٹ کیا ہے، اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ علی حیدر بھٹا صاحب ہمارے نمائندے یو اے ای سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ جی علی، بتائیے گا عجمان جو ہے وہ 2nd نمبر پر آیا ہے سیفسٹ سٹیز کے حوالے سے، کیا تفصیل ہے؟ جی اویس، سچویشن اس طرح سے ہے کہ اس وقت میں موجود ہوں عجمان میں، اور عجمان کے لیے بہت اچھی خبر یہ ہے کہ عجمان کو اس وقت جو نمبیو کا سروے ہے اس کے مطابق دنیا کا 2nd بیسٹ اور سیفسٹ سٹی قرار دے دیا گیا ہے۔ یو اے ای کو یہ خاصا حاصل ہے کہ دنیا کے 10 جو سیفسٹ سٹیز ڈکلیئر کیے گئے ان میں سے یو اے ای کی 5 ریاستیں شامل ہیں، جس میں ابوظہبی جو ہے ایک بار پھر نمبیو کی رپورٹ میں ٹاپ پہ آیا ہے۔ اور اس کے علاوہ ابوظہبی کے علاوہ دبئی، راس الخیمہ اور شارجہ اور عجمان، ابوظہبی، یہ 5 ریاستیں موجود ہیں جن کو دنیا کے ٹاپ 10 سیفسٹ سٹی قرار دیا گیا۔ یعنی اگر آپ دیکھیں کہ دنیا کے باقی تمام شہروں میں سے 5 شہر اور صرف یو اے ای کے جو 5 ریاستیں ہیں وہ دنیا کے ٹاپ 10 جو ہیں وہ سیفسٹ سٹیز کے اندر ان کا شمار کیا گیا۔ نمبیو کے بارے میں اگر آپ کو میں تھوڑا سا بتا دوں تو نمبیو کے جو پیرامیٹرز ہیں کسی بھی شہر کی سیفٹی کے حوالے سے، اس میں سب سے زیادہ جو کنزیومرز ہیں یا جو وہاں پہ رہنے والے لوگ ہیں ان سے سروے کیا جاتا ہے اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ پولیس کے حوالے سے یا کرائم رپورٹس کے حوالے سے آپ کی کیا پرسیپشن ہے۔ تو اس حوالے سے یو اے ای ایک بار پھر نمبیو کی رپورٹس میں ٹاپ کر رہا ہے، کیونکہ یہاں کے سٹیزنز، یہاں کے رہنے والے، یہاں کے ریزیڈنٹس دنیا میں سب سے زیادہ سیف فیل کر رہے ہیں۔ جی